कल हमने कल हमने मुफरदात का हल किया था, मुफरदात का। ठीक है, तो मुफरदात के हल में चूंकि आप लोग आमतौर पे करती रहती हैं, यानी उसमें इजरा किया होगा, इसलिए मैंने ज्यादा उस पर मिसालों के साथ आपको नहीं वो किया। लेकिन ये जो मुरक्कबात हैं, इनको तरकीब में समझने के लिए ज्यादा इन पे वो फोकस करना पड़ता है। इसलिए आपको मैंने वो ज़वाबित भेजे जो मुख्तसरन मैंने जमा किए हैं, और आप लोगों को इंशाल्लाह उम्मीद है इससे फायदा भी होगा, इनको सेव भी रख सकती हैं। अच्छा, और अब उसको किताब उस दिबाचे को खोल लीजिए, मैं उससे इंशाल्लाह आप लोगों को करवाता हूँ, ताकि आप लोगों को वो जी करना आसान हो जाए। ठीक हो गया जी? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है। ये ज़वाबित नहविया, ये ज़ाब्ते हैं मुरक्कबात के। अच्छा, वो याद आ गया, कल की वो रह गई थी मौरब और मबनी का, पहले वो मैं आपको करवाता हूँ, फिर इन ज़वाबित नहविया की तरफ आती है। अच्छा जी, मौरब और मबनी। आखिरी हरफ की तब्दीली के एतबार से कलमा की दो किस्में हैं, मौरब और मबनी, ये कल समझा दिया था। आज हम इस पे करते हैं कि भाई देखिए, मौरब और मबनी की पहचान वो भी मैंने आपको मुख्तसरन करवा दी थी। ठीक हो गया? अलबत्ता इसमें देखना ये है कि मिसालों के साथ आप लोगों को मैं समझा देता हूँ मजीद। देखिए, जालिकल किताब, जी, अल किताब। ठीक है, अब देखें, जालिका आपने इसमें गैर मुतमक्किन में पढ़ा है जी, इसमें इशारा। ठीक है, अब ये क्या है जी? मबनी। क्यों? इस पर गैर मुतमक्किन। और अल किताब, ये क्या है जी? इसमें गैर मुतमक्किन में से नहीं, इसम है। जब से मैंने मुतमक्किन और गैर मुतमक्किन का फर्क बतलाया था कि भाई इसमें गैर मुतमक्किन की 8 किस्मों में से ना हो तो वो इसमें मुतमक्किन, तो इसमें मुतमक्किन है। और जालिकल किताब तरकीब में वाक़ है, तो ये क्या होगा जी? मौरब। तो मौरब और मबनी की पहचान, मौरब और मबनी की पहचान ये है। इसमें गैर मुतमक्किन और मुतमक्किन का फर्क समझ में नहीं आता। ठीक हो गया? दूसरी चीज जो हमारे लिए मुश्किल होती है वो है जी मतलब फेल मुजारे के एतबार से, तो मैं आपको समझा दूं। ये ले जी गारंटी कुछ नहीं है सर, क्योंकि मम्मा क्लास ले रही है। जी, ये जिन बहनों का माइक म्यूट नहीं है वो माइक म्यूट जरूर रखें। जी, अच्छा जी, तो ये मौरब और मबनी फेल मुजारे देखिए, यजरिबु। ठीक है, अच्छा, जराबा, इजरिब, ये तीन किस्में आमतौर पे आती है। ये मिसालें जुबानी करवा रहा हूँ आपको। ठीक है, अब देखिए, फेल मुजारे है मौरब, क्योंकि 12 फेल मुजारे में आपने तकसीम करना है 2 को और 12 को। दो सीगे वो जो मैंने कल आपसे जिक्र किए थे, जमा मुनस गायब और जमा मुनस हाजिर, बाकी सब सीगे के मौरब है, फेल मुजारे मौरब। अच्छा, जराबा फेल माजी है, फेल माजी के तमाम सीगे क्या होते हैं? मबनी होते हैं। और फेल अमर है, फेल अमर के तमाम सीगे मबनी होते हैं। तो भाई फेल माजी, फेल अमर वो तो मबनी हो गए, और जो है फेल मुजारे वो मौरब। ये बात समझ में आ गई होगी उम्मीद है। तो मौरब और मबनी की जो अकसाम है, अगर आप उनको सामने रखेंगे, और जैसे मैंने आपको फर्क समझा दिया है मुतमक्किन और गैर मुतमक्किन का, तरकीब में वाक़ होने ना होने का, ये फर्क सामने रखिए, तो आपको सारे अल्हम्दुलिल्लाह वो मौरब और मबनी की मिसालें आपको समझ में आ जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। ठीक हो गया जी? अब आज का हमारा अगला है जी, मुनसरिफ गैर मुनसरिफ। यहाँ तक बात समझ में आ गई जी आप सबको?
یعنی کوشش کریں جب میں آپ سے پوچھوں تو آپ سب جواب دیں تاکہ مجھے اندازہ ہو کہ سب کو سمجھ میں آ رہا ہے. ایک دو جواب دیں گی باقیوں کا سمجھ میں نہیں آئے گا تو اس لیے پھر وہ جب آپ جو بات سمجھا رہا ہوں اس پر اگر کوئی کمی بیشی ہو تو ضرور کوشش کریں سمجھنے کی تاکہ اس پہ میں آپ لوگوں کو مزید سمجھا سکوں. اچھا منصرف اور غیر منصرف، منصرف اور غیر منصرف، اس میں آپ نے بات سمجھنی ہے. پہلی بات جو اصولاً جو میں آپ سے ذکر کیا تھا تو علم صاحب علم النحو میں مولانا مشتاق صاحب رحم اللہ نے یہ پہلی لائن لکھ کر ہمیں کچھ آسانیاں کر دی. تو منصرف اور غیر منصرف میں آپ پہلی لائن لکھی، اس میں معرب کی دو قسمیں ہیں. منصرف اور غیر منصرف کس کے دو قسمیں ہیں جی؟ اس میں معرب کی، مبنی کی نہیں، اس میں معرب کی. ٹھیک ہو گیا جی. اب معلوم ہوا کہ بھائی، اور دیکھیں دو چیزیں آ گئی، فرق سمجھیے گا. اسم اور معرب، معلوم ہوا کہ حرف تو تمام کے تمام مبنی ہے، پہلے بتلا دیا. فعل بھی، فعل میں جو معرب ہے اس کا بھی بحث یہاں پہ نہیں ہے. یعنی فعل معرب جو فعل مضارع کے 12 سیغے ہیں ان میں بھی معرب مبنی نہیں دیکھنا. معرب مبنی منصرف غیر منصرف، منصرف غیر منصرف دیکھنا ہے تو صرف اور صرف اس میں معرب میں. اور اس میں معرب کون سا ہے؟ اس میں متمکن جب ترکیب میں واقع ہو. تو گویا کہ منصرف اور غیر منصرف اس میں متمکن جب ترکیب میں واقع ہو تب اس پہ دیکھنا ہے. سمجھ گئی بات کو جی؟ جی بات سمجھ میں آ رہی ہے جی آپ سب کو؟ تو منصرف اور غیر منصرف اس میں معرب کی دو قسمیں ہیں. میں نے عرض یہ کیا کہ بھئی دیکھیں، میں نے معرب مبنی کی آپ کو ساری تقسیم بیان کی تو حروف تو مبنی ہو گئے، فعل بھی اکثر مبنی ہے، فعل مضارع معرب ہے تو اس کے بھی یہاں پہ منصرف غیر منصرف فعل مضارع میں نہیں دیکھنا بلکہ کس میں دیکھنا ہے؟ اس میں معرب میں. اور اس میں معرب کون سا ہوتا ہے؟ اس میں متمکن جب ترکیب واقع ہوتا ہے بھی یہ سب معرب ہوتا ہے. تو گویا کہ منصرف غیر منصرف اس میں معرب ہو، ترکیب میں واقع ہو تب اس کی دو قسمیں ہیں، اس میں دیکھنا ہے ہم نے. ٹھیک ہو گیا جی؟ یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ جی اچھا جی. یہاں تک اب آگے چلیں منصرف غیر منصرف کی پہچان کے حوالے سے مختصراً عرض کروں گا، چونکہ میں نے آپ سے کل بھی ذکر کیا تھا. جو تفصیلاً ان کو ایک ایک کو سمجھنا چاہتی ہیں تو وہ میں نے اس میں اسباق کیے ہوئے ہیں، تو وہ وقت نکال کر اس میں سے سن لیں تو انشاءاللہ ایک ایک چیز اس میں تفصیل سے میں نے کروائی ہے. منصرف غیر منصرف کے تقریباً 8-9 سبق ہیں جو میں نے ایک ایک کر کے ان کو ریکارڈ کر کے وہ کیے ہوئے ہیں اور وہ ہم مثالوں سے میں نے آپ کو سمجھائے ہوئے ہیں. تو یہاں پہ چونکہ ہم نے اصل مقصد ہمارا مختصر دورہ کروانا ہے اور اس میں اہم اہم چیز کو کروانا، اس لیے میں آپ کو خلاصۃ عرض کروں گا. پہلی بات سمجھ لیجیے، منصرف اور غیر منصرف سے فرق کیا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں منصرف تب ہوتا ہے غیر منصرف پر کسرہ بھی نہیں آتا، تنوین بھی نہیں آتا. غیر منصرف پر کسرہ بھی نہیں آئے گا، تنوین بھی نہیں آئے گا، اور منصرف پر یہ دونوں چیزیں آ سکتی ہیں. اس لیے فرق بتلایا گیا کہ منصرف ہو تو منصرف ہو تو اعراب آئے گا، یعنی کسرہ اور تنوین آئے گی، غیر منصرف ہو تو نہیں آئے گی. اچھا غیر منصرف بنتا کب ہے؟ جب اسباب منصرف میں سے دو یا ایک ایسا سبب ہو جو پایا جائے، جو دو کے قائم مقام وہ پایا جائے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ منصرف غیر منصرف ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی؟ اچھا اب اسباب منصرف 9 ہیں، وہ آپ کتاب میں دیکھ سکتی اس میں معرب کی بحث میں. جی کون کون سے ہیں اس میں؟ جی نمبر 1 جی معرفہ، ٹھیک ہے معرفہ. نمبر 2 جی، نمبر 2 جی الف نون زائدہ تان. نمبر 3 تانیث، ٹھیک ہے. نمبر 4 جی عدل وصف، ٹھیک ہو گیا. عدل وصف تانیث معرفہ عجمہ جمع ترکیب وزن فعل الف نون زائدتان، یہ کل 9 بنتے ہیں جو عدل و وصف و تانیث و معرفت و عجمہ ثم جمع ثم ترکیب، وہ شعر وہاں پہ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا جی؟ اچھا اب میں ان کو 2 حصوں میں تقسیم کروں گا جو آپ کو سمجھنے میں معاون ہوں گے. توجہ کیجیے گا.
کچھ اسباب منع صرف ایسے ہیں جن کا استعمال بھی بکثرت ہے اور ان کے پہچاننے کے لیے ضابطہ بھی متعین ہے. دوبارہ دہراتا ہوں، کچھ اسباب منع صرف ایسے ہیں جن کا استعمال بھی بکثرت ہے اور ان کے پہچاننے کے لیے ضابطہ بھی متعین ہے، یعنی ان کا پہچاننا بھی آسان ہے. اور کچھ ایسے ہیں جن کا استعمال بھی کم ہے اور ان کے پہچاننے کے لیے ضابطے بھی نہیں. سمجھ رہی بات کو جی؟ کچھ اسباب منع صرف ایسے ہیں کہ جن کے پہچاننے کے لیے ضابطے بھی متعین ہیں اور ان کے استعمال بھی بکثرت ہے، اور کچھ اسباب منع صرف ایسے ہیں جن کے پہچاننے کے لیے ضابطے بھی متعین ہیں، ان کے استعمال بھی بکثرت نہیں. اب ہم ان کو ذکر کریں گے جن کے استعمال بھی بکثرت ہے اور ان کے پہچاننے کے لیے ضابطے بھی متعین. نمبر 1، الف نون زائدتان. میں نے بات کی تھی اسم کی، تو کسی بھی اسم کے آخر میں الف نون زائدتان آ جائے تو وہ کیا ہوگا، یعنی وہاں پہ الف نون زائدتان وہ ایک سبب پایا جائے گا اور دوسرا سبب عالم پایا جائے گا. جیسے ہمارے ہاں نام کو دیکھ لیں، رضوان، عمران، ٹھیک ہے، عثمان. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا، علم جو ہے، علم معرفہ سے مراد علم ہوگا اسماء من الصرف میں. ٹھیک ہے، اور علم سے جی، اور علم خود یعنی کہ دوسروں کے ساتھ مل کے آئے گا. جیسے یہاں پہ علم پایا جا رہا ہے تو یہاں پہ گویا کہ ہم نے دو سبب سمجھ لیے، الف زائدتان اور علم. اب اس کا استعمال بھی بکثرت ہے، اس کا ضابطہ بھی متعین ہے. سمجھ گئی بات کو جی؟ نہیں، زینب مثال نہیں، ٹھیک نہیں. الف نون زائدتان اس کے آخر میں نہیں آ رہا، الف نون زائدتان ہم نے لانا ہے، الف نون زائدتان. ٹھیک ہو گیا جی، یہ ہو گیا. اچھا، دوسرا ہے تانیس. تانیس، تانیس شعبان عالم نہیں ہے، اس کے ساتھ یعنی الف نون زائدتان اور ساتھ عالم ہونا ضروری ہے. تانیس، تانیس میں آپ کو پتہ ہے کہ جی 3 علامتیں تانیس کی، گولتا کا آنا، الف مقصورہ کا آنا، الف ممدودہ کا آنا. تو تینوں علامتیں پائی جاتی ہیں. اگر نام ہو تو پھر عالم ہو جائے. جی ٹھیک ہو گیا جی. جیسے مثال کے طور پہ جی فائزہ، اب یہ کیا ہوگا، غیر منصرف. کیوں کہ تانیس گولتا بھی آخر میں اور عالم بھی ہوگا. اچھا، یہ علامت مؤنث کی، یہ بھی غیر منصرف ہوگا. اچھا، اسی طرح بشرا، یہ بھی کیا ہے جی، الف نون زائدتان، اب تانیس کی علامت الف مقصورہ پائی جا رہی ہے. ٹھیک ہو گیا، تو یہ بھی کیا ہوگا، غیر منصرف ہوگا. اچھا، اور اب یہ دیکھیں کثرت، استعمال بھی کثرت کے ساتھ ہے اور پہچان بھی آسان ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح حمراء، بیضاء جو انہوں نے مثالیں دی ہوئی. اچھا، اب یہاں پہ دیکھیں دونوں میں ایک اور بات سمجھ لیجیے. یہ جو ہے نا، یہ جو الف، الف ممدودہ اور الف مقصورہ اگر یہ اکیلے بھی پائی جائیں کہیں پر تب بھی غیر منصرف ہوگا ولم. البتہ فائزہ جیسے اوپر لکھا ہو، فاطمہ، فائزہ، یہ جو نام ہے اس میں اگر علم ہوگا تو وہ معرفہ وہ غیر منصرف ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا. سمجھیے گا، الف مقصورہ اور الف ممدودہ تو اکیلے ہی دو سموں کے قائم مقام ہو جاتے ہیں جس لفظ کے آخر میں آتے ہیں، اور گول تا کے لیے تانیس کا ہونا ساتھ اب علم کا ہونا ساتھ ضروری ہے. مثال کے طور پہ میں آپ کو مثال سمجھاتا ہوں، جیسے ہم گردان میں پڑھتے ہیں فاعل، فاعلان، فاعل، فاعلۃ. اب فاعلۃ کے آخر میں گولتا آ رہی ہے لیکن کیا نہیں ہے، غیر منصرف نہیں. یہ میں زبانی مثالیں آپ کو سمجھا رہا ہوں، کتاب تو آپ لوگوں نے پڑھی ہوئی ہے نا جی، وہ ضابطے میں آپ کو مثال سے سمجھا رہا ہوں. سمجھ لی بات کو جی؟ تو اب یہ دوسرا سبب ایسا ہے جس کا استعمال بھی کثرت کے ساتھ ہے اور کیا ہے، پہچان بھی عام ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا جی، اور تیسرا جمع.
जमा जमा मुंतहल जुमू के 3 औजान हैं, वो आप लोगों ने इल्म नहव में पढ़े हैं। मैं उन औजान को दो, उनमें से 2 औजान के इस्तेमाल होता है ज्यादातर, बल्कि तीनों का ही होते हैं, वो तीनों औजान लिखता हूँ। जी, वो देखिए जाब्ता, हमने जाब्ता बता रहे हैं, तो जाहिर सी बात है इन मुअन्नस हो गई तब जब इनमें से कोई अलामत पाई जा रही होगी, लफ्जन ये तकदीरन, ठीक हो गया। जैसे अब ये वजन है मफाइलु, ठीक है, मफाइलु, मफाइलु, फ़आइल। बात समझ में आ रही है जी? मफाइलु। अब ये 3 औजान, इन 3 औजान को याद रखें। इन 3 औजान में से किसी वजन पर अगर कोई लफ्ज आएगा, ये जमा मुतलजुमों के 3 औजान, तो अगर कोई लफ्ज आएगा, ये नीचे वाला मफाइलु है, ठीक है, फ़आइलु, बल्कि इसको मिटा के दुरुस्त करता हूँ, फ़आइलु, हमजा है, फ़आइलु। अब इन 3 औजान में से अगर किसी कोई इन वजन में से कोई इन वजनों में से किसी भी वजन पर कोई लफ्ज आएगा तो वो गैर मुसरिफ हो जाएगा, बस। समझ रही बात को जी? तो ये क्या है, ये वो औजान है जिनका इस्तेमाल भी कसरत के साथ है और उनकी पहचान भी आसान है। बाकी बस, ठीक है, इसी तरह उजमा, तरकीब, अच्छा एक और रह गया जिसके जिसके पहचान भी आसान है, वजन फेल। वजन फेल, उसकी पहचान, उसके इस्तेमाल भी बकसरत है और क्या है जी, पहचान भी आसान है। मैं वो भी समझाता हूँ। क्या चीज दोबारा पूछना चाह रही है जी? अब देखिए वजन फेल, अफ़आलु का वजन, इस पे तफजील का वजन, ठीक है, इस पे तफजील। अच्छा इसी तरह हुरूफ अतैन के शुरू में आ जाना फेले मुजारे में की शक्ल में, जैसे यूसुफु, यजीदु। एक तो इसमें तफजील का वजन याद रखें, पक्का गैर मुनसरिफ है, कोई भी लफ्ज उस लफ्ज पे आ जाए जी, वो गैर मुनसरिफ है। इसी तरह हुरूफ अतैन का किसी इसम के शुरू में आ जाना तो भी गैर मुनसरिफ। तो अब याद, अब देखिए गिने, तानीस, अलिफ नून ज़ायदा तान, ठीक है जी, तानीस, अलिफ नून ज़ायदा तान और क्या जी, जी इसी तरह वजन फेल, जमा मुंतहल जुमू। अब ये औजान है जिनके इस्तेमाल भी कसरत के साथ है और पहचान भी आसान है। बाकी तरकीब, ठीक है, उजमा, वस्फ, अदल, उनका इस्तेमाल भी कम है और पहचानने के लिए मजबूत ज़ाब्ते जैसे इनकी तरह है, किसी भी लफ्ज को बना ले वो नहीं है। ठीक हो गया? तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक मैंने वो करवा दिया है। तो इसको जो है ना, मतलब आप असबाब में नसब याद रखें। तो मुफरदात की सारी चीजें हल हो गई हैं। अब मैं एक मिसाल में सारी चीजें आपको बतला देता हूँ ताकि एक दफा दोहराई हो जाए। मिसाल के तौर पे मैं लफ्ज फातिमा को लेता हूँ। फातिमा इसम, ठीक है, इसम फेल हर्फ में से क्या है, इसम, मारिफा, अच्छा, और मुअन्नस, ठीक है, अच्छा जी, और मौरब, अच्छा, और क्या जी, वाहिद, ठीक है, और गैर मुंसरिफ। अब ये एक लफ्ज में ये मुफरदात हल हो गए हैं जी। अकबर की कोई भी उस वजन पर आएगा तो वो गैर मुंसरिफ होगा। अब देखिए, अब फातिमा का लफ्ज हमने हल किया, उसमें सारी चीजें हमने हल की है, हल हो गई है कि नहीं सारी चीजें?
समझ आ गई बात जी? या अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है। चले जी, अब हम चलते मुरक्कबात की तरफ। मुरक्कबात जुज़वी तरकीब। अब ये जो मैंने आप लोगों को भेजे हैं ना, ये यूँ समझ लीजिए कि हमारे समझने के लिए क्या है, बिल्कुल हमारे लिए क्या हो जाएगा, इसी हो जाएगी समझना, अगर हम इसको सामने रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। किताब को खोलिए। ये ज़वाबित फ़ासिले के नाम से जो मैंने आप लोगों को भेजी है, तो जरा खोलिए। शुरू से खोल लें। मुजाफ इले की पहचान, ठीक है, मुजाफ इले की पहचान। अब देखें ये ज़ाब्ते हैं, इन नहीं नहीं, ये ज़वाबित नहवी किताब मैंने आप लोगों को ग्रुप में भेजी है, उसको खोलिए। मिल गई सबको? सबक मिल गया सबको? अच्छा, देखिए ये है पहचान। अगर ये ज़ाब्ते हमारे सामने होंगे तो हमारे लिए तरकीब करना आसान हो। तरकीब भी मुश्किल होती है ख़वातीन के लिए, ये आसान है। अब मुफरदात की पहचान, लेकिन इसके लिए बुनियाद मुफरदात की पहचान है। मुफरदात की पहचान होगी तो मुरक्कबात की पहचान होगी, वरना नहीं होगी। समझ में आ गई बात जी? नंबर एक, जब दो, तीन या चार इसम बगैर अलिफ लाम के आ जाएं, यानी नकीरा हों, और दूसरी, तीसरी, चौथी जगह पर अलिफ लाम वाला या इसमें मौसूल या इसमें इशारा या अलम और ज़मीर आ जाए, तो वो आपस में मुजाफ मुजाफ इले बनते हैं। अब मैं आपको मिसाल से समझाता हूँ। ज़ाब्ता आप लोगों की अब इसलिए मैंने सारे जो ज़वाबित थे उनको निचोड़ करके किया कि ताकि बात लंबी ना हो, आप लोगों को याद करने में आसान हो जाए। अब देखिए मैं आपको समझाता हूँ जी। जी देखिए, दो इसम, अब देखिए दो इसम है। पहला इसम नकीरा है, दूसरा इसम मारिफा है, आलम है। तो दो इसम दूसरी जगह पे आलम आ रहा है, तो ये क्या बनेंगे आपस में, मुजाफ मुजाफ इले। तो गुलाम मुजाफ और ज़ैद मुजाफ इले। समझ में आ गई जी? ये पहचानो। अब इसकी मिसालें कुरान पाक में हम तलाश कर सकते हैं। ठीक हो गया जी? अच्छा, अब यहाँ पे अलम आ रहा है, मैं अलम को मिटाकर किसी और चीज को ले आता हूँ, कुरान पाक से ले आता हूँ। शर्रिल, शर्रिल वसवास। अब देखिए, अब क्या आ रहा है, दो इसम है, पहले इसम पर अलिफ लाम नहीं है जी, दूसरे इसम पर क्या है, अलिफ लाम है। तो दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, मुजाफ मुजाफ इले हो रहे हैं। मुजाफ हमेशा नकीरा होगा, मुजाफ इले अक्सर तौर पे मारिफा होगा, क्योंकि मुजाफ नकीरा होगा, मुजाफ होने के बाद वो क्या होगा, मारिफा बन जाएगा। क्योंकि मारिफा के साथ किस्मों में एक क्या था कि इन पांचों किस्मों में से किसी की तरफ मुजाफ। समझ रही बात को जी? अब यहां पर वसवास की जगह पे किसी और को रख लें, हाजा को रख लें, हुआ को रख लें, यानी इसमें मौसूल को रख लें, तो आपस में क्या होंगे, मुजाफ मुजाफ इलैह। अलामत क्या है, वही दो इसम है,
दूसरी जगह पर क्या आ रहा है, अलिफ लाम आ रहा है, दूसरी जगह पे जमीर आ रही है, दूसरी जगह पे इसमें इशारा आ रहा है। समझ रही बात को जी? भाई यहाँ तक बात समझ में आ गई जी? अब ये देखिए कितनी आसान पहचान है। अब इसकी आप अगर आप चाहें तो मिसालें लिखकर भेज सकती हैं, और उसको मैं इंशाल्लाह आपको चेक करके बता सकता हूँ। अब इस पर जितनी प्रैक्टिस कर सकती हैं, बिल्कुल आसान है। देखिए इसम हो, अब ये जो इन्होंने लफ्ज, जहां जुमला भी आ सकता है, मतलब नहीं, मुजाफ मुजाफ इले तो जुज है ना, ये जुजवी तक, जुज अज्जा है, जुमला जो है ना इन अज्जा से मिलकर बनता है। हाँ, मुजाफ इले जो है जुमला हो सकता है, लेकिन बात वही होगी, अलामत वही पाई जाएगी। समझ रही बात को जी? अब देखिए शर्रिल वसवास मैंने क्या किया, अलिफ्लाम, अलिफ्लाम वाले इसम लाए। अब मैं आपके सामने जमीर वाले इसम ले आता हूँ कुरान पाक से ही, सूरतुल लहब में है, वम्रअतुहु, इम्रअत, इम्रअतुहु। अब देखें ये इसम है, दूसरे का पे जमीर आ रही, तो आप इसमें क्या बनेंगे, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह। समझ नहीं बात को जी? मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह, तो पहचान आसान हुई। भाई कोई बात समझ में भी आ रही है आप लोगों को? पहचानना आसान हो रहा है, फायदा हो रहा है, समझ में आ रही? तो ये ज़ाब्ते मैंने मुख्तसर कर दिए, मुख्तसर। इमरात फिरौन जी, ये भी मिसाल है। और आप में से कोई और मिसाल दे सकती हैं, लिख कर दे दे, बतला दे, मैं उसकी तस्दीक कर देता हूँ अभी, ताकि साथ साथ थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाए आप लोगों की। अब इमरात फिरौन आलम की मिसाल है कि दूसरे का पे आलम आ रहा है। बैतुल्लाह बिल्कुल ठीक है। देखिए पहला बैत नकरा है हर बैत को, लेकिन जब लफ्ज अल्लाह उसके तरफ उसके साथ आ गया तो क्या हो गया, वो मारिफा हो गया। जब हाँ, मुजाफ नकिरा होता है, ठीक है। जईदुन गुलाम ये नहीं हो सकता, क्यों? इसलिए किताबुल्लाह हो सकता है, मालिकी यौमिद्दीन ठीक है। मालिकी यौमिद्दीन ये दो की मिसाल नहीं है, तीन की मिसाल है। रब्बिन नास, जईदुन गुलाम नहीं हो सकते क्योंकि मारिफा, इसने क्या कर दिया है, मुजाफ को मारिफा कर दिया। रसूलुल्लाह ठीक है। बात समझ में आ गई जी? अब मैं आपको, ये तो क्या थी, दो इसम हो दूसरी जगह पे जमीर, ठीक है। अब तीन इसम हो, तीसरी जगह पे जमीर, जमीर इसमें इशारा, इसमें अलम, यानी पहले दो नकीरा हो, तीसरी जगह पे इनमें से कोई एक आ जाए तो मुजामजा फिले होते हैं। ठीक हो गया जी? इसकी मिसाल में देता हूं जी, जी, जी। इसकी मिसाल मैं लिखकर आपको समझाता हूँ। मालिक यौमुद्दीन जैसे, मालिक यौम अद्दीन, तीन, पहले दो इसम नकीरा हैं, तीसरे का भी जमीर आ रही है। अब देखिए पहले दो इसम नकीरा हैं, तीसरी जगह पे जमीर आ रही है, तो आप उसमें क्या बनेगी, मुजाफ मुजाफ इले। तरकीब कैसे होगी, मालिक मुजाफ, यौमी मुजाफ इले मुजाफ, यानी वो दोनों बीच में आ रहे हैं ना, ठीक है। और क्या है, अद्दीन मुजाफ इले, मुजाफ अपन जी। तो अब ये कौन सी अलामत है, तीन इसम हो, तीसरी जगह पे जमीर आ जाए, इसमें इशारा आ जाए, आलम आ जाए, इसमें मौसूल आ जाए, तो क्या होंगे, मुजाफ मुजाफ इले। समझ रही बात को जी? भाई बात समझ में आ गई जी? तीन इसमों की बात है यहाँ पे, तीन इसमों। तो इसी तरह चार हैं, उनका इस्तेमाल कम है, लेकिन हो जाते हैं कुछ मकामात पर, किताबों में जिक्र आता है,
ٹھیک ہے، جیسے با جی بابو بیت اللہ، اب بابو بیت اللہ، اب یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، تین اسم ہے، باب بیت دونوں نکرہ ہے، لفظ اللہ پر جی کیا آ رہا ہے، وہ لفظ اللہ علم آ رہا ہے تیس جگہ پہ، تو بابو بیت اللہ تو مضاف مضاف الیہ، باب مضاف، بیتی مضاف الیہ، مضاف لفظ اللہ مضاف الیہ، اللہ کے گھر کا دروازہ، اچھا اس میں ترجمہ بھی کا کے ساتھ آتا، اللہ کے گھر کا دروازہ، سمجھ رہی بات کو جی؟ جی چار بھی آ سکتے ہیں، پانچ بھی آ سکتے ہیں، تو ضابطہ یہ یاد رکھیں کہ بھئی مضاف مضاف الیہ کی یہ پہچان ہے۔ دوسرا ضابطہ میں نے اس لیے لکھ دیا واضح کر کے کہ مضاف مضاف الیہ جملے کا جز بنتے، جملہ نہیں بنتے، پورا جملہ نہیں بنتا، یعنی جملے کا جز بنیں گے، جملہ نہیں بنیں گے، تاکہ بات سمجھنے میں آسانی، سمجھ میں آگے جی؟ اچھا جی، اب آگے چلیں، دوسرے جزوی ترکیب ہوتی موصوف صفت کی، ٹھیک ہے، وہ بھی آسان ہے، اس لیے میں نے مختصراً ذکر کیا اس کتاب اس دیباچے میں، تاکہ سمجھانا بھی آسان ہو، سمجھنا بھی، یاد رکھنا بھی آسان۔ تو اسم نکیرہ ہوں یا معرفہ ہوں تو عام طور پہ موصوف صفت بنتی، یہ عام طور پہ آپ لوگوں نے پڑھا ہوا ہے، جیسے الرحمن الرحیم، جی جی آگے کیا ہے جی، قرآن پاک میں جی دو اسم نکرہ ہوں، جیسے الرجل العالم، المدینۃ المنورۃ، المکۃ المکرمۃ، یا مکہ جی، القرآن الکریم، الکتاب العزیز، بے شمار اس کی مثالیں، دو اسم معرفہ ہوں، یہ دونوں نکرہ ہیں، رجل عالم، امرأۃ طیبہ، امرأۃ طیبۃ، جی علیم حکیم، یہ دونوں نہیں بن سکتی کیونکہ موصوف کے لیے ذات ہونا ضروری ہے، یعنی جس کی صفت بیان کی جا سکے، علیم الحکیم دونوں اللہ کی صفت بنے گی، ہاں اللہ علیم الحکیم کہہ سکتے ہیں، تو یہ کیا ہے جی، اس کی پہچان، سمجھ میں آگی بات جی؟ دونوں اسم ہوں، دونوں نکیرہ ہوں، یہ دونوں معرفہ ہوں تو وہ بھی موصوف صفت بنتے ہیں، یہ تو آپ لوگوں نے عام طور پہ پڑھی ہوئی ہے۔ جو دوسری مثالیں ہیں وہ ذرا سمجھنے والی، ایک اسم مضاف و ضمیر کی طرف، اس کے بعد اس میں موصول معرف باللام، اس میں اشارہ آ جائے تو موصوف صفت بنتے ہیں، جی مثال کے طور پہ سبحان ربی العظیم، ربی العظیم، اب دیکھیں رب ایک اسم ہے، مضاف ہے ضمیر کی طرف، یا کی طرف، اس کے بعد الف لام والا اسم آ رہا ہے، تو یہ آپس میں موصوف صفت بنتے ہیں، سبحان ربی یہ مضاف مضاف الیہ بن رہے ہیں، اور ربی العظیم یہ آپس میں موصوف صفت بن رہے ہیں، سبحان ربی تین اسم، تیسری جگہ پہ ضمیر ہے، پہلے دو نکرہ ہیں، تو یہ مضاف مضاف الیہ، سمجھ نہیں بات کو جی؟ اور ربی العظیم ایک اسم، یہ اہم علامت ہے، اس لیے اس کو سمجھیے، ربی العظیم ایک اسم مضاف ہے ضمیر کی طرف، اس کے بعد الف لام والا اسم آ رہا ہے تو آپس میں موصوف بنتے ہیں، ربی العظیم اے میرا رب، ایسا رب جو کہ عظیم، سمجھ رہی بات کو جی؟ تو جزوی ترکیب میں مضاف مضاف، جی میں لکھ کے سمجھا دوں، جی دیکھیے سبحان ربی العظیم یا اعلیٰ دونوں میں سے، اب دیکھیں سبحانہ پہلے اسم نکرہ ہے، یہ کتاب الولد الصغیر، یہ تو ایک اسم مضافت ضمیر کی طرف، اب دیکھیں رب یہ الگ لفظ ہے یا الگ ہے، العظیم الگ ہے، تو ایک اسم مضاف ہے رب ضمیر کی طرف، یا ضمیر کی طرف، اس کے بعد الف لام الاسم آ رہا ہے تو آپس میں موصوف صفت بنے، سمجھ رہی بات کو جی؟
اچھا اور اوپر دیکھیں مضاف الیہ کی علامت دیکھیں سبحان نکیرہ رب نکیرہ، تیس جگہ پہ ضمیر آ رہی، تو یہ آپس میں مضاف الیہ، تو اب اس کی ترکیب کیا ہوگی؟ سبحان مضاف، رب مضاف الیہ مضاف، یا ضمیر مضاف الیہ، مضاف الیہ مل کر یہ کیا ہوا؟ موصوف العظیم صفت، موصوف صفت مل کر پھر پیچھے کے لیے کیا بنتے؟ جملے کا جز بنتے ہیں، تو پھر جو ضرورت ہے وہ بن جائے۔ سمجھ رہی بات کو جی؟ البلد الصغیر موصوف صفت تو ہوں گے، یہ تو کوئی نہیں، لیکن جو میں مثال سے سمجھا رہا تھا اس مثال کی بات کر رہا ہوں کہ بھئی ایک اسم مضاف و ضمیر کی طرف اس کے بعد ایک فاعل علیہ سمجھا، یہ وہ مثال نہیں ہے، یہ موصوف صفت کے دونوں معرفہ والی مثال۔ تو یہ ضابطے آپ لوگ ذہن میں رکھیں، ایک دفعہ دیکھ آئیں، ٹھیک ہے؟ مزید انشاءاللہ میں کل کرواؤں گا آپ لوگوں کو۔ تو یعنی کہ کل یوں سمجھ لیں کہ نحو کے اعتبار سے ہم کوشش کریں گے کہ ہمارا آخری دن ہو، پھر اگلی یعنی پھر والے دن سے اجرا کروائیں۔ جی سبحان رب کی طرف مضاف ہے کیونکہ سبحان نکیرہ ہے، رب بھی نکیرہ ہے، یا ضمیر جو معرفہ ہے۔ سمجھ رہی بات کو جی؟ چلیے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔